अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। अच्छा जी, आफाक अहमद साहब की गिरफ्तारी, महाजर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन, और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पुलिस पहुंच गई और फिर क्या कुछ हुआ ये आपके सामने रखूंगा मैं आज के इस मुख्तसर व्लॉग में। और 48 घंटों की जो उन्होंने अल्टीमेटम दिया था हुकूमत को कि 48 घंटों में इस चीज़ को कंट्रोल करें कि ये जो पिछले पहली तारीख से 1 जनवरी से अब तक 92 अफराद को कुचल चुके ये हैवी ट्रैफिक वाले, यानी कि डंपर्स, टैंकर्स, जितने भी लोग हैं, और कोई पुरसान हाल नहीं है। टैंकर माफिया बेलगाम हो चुका है। हुकूमत ने लगता ही है कि शायद घुटने टेक दिए हैं, क्योंकि इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही। वहाँ जिस सड़कों पर खासतौर पर रिहायशी इलाकों में चल रहे होते हैं, तो होना तो ही चाहिए था हल जो है इसका। चले आखिर में जाकर हल बताता हूँ मैं आपको, पहले इस पर आ जाते हैं। आप अहमद साहब ने जो अल्टीमेटम दिया, 48 घंटे गुजरे और उसके बाद फिर क्या हुआ ये कि जनाब आज कोई 5-6 टैंकर्स को लोगों ने नजर आतिश कर दिया। अब चूंकि ये कॉल, ये जो कहा गया था कि जी जिस तरह बुशरा बीबी का वाकया हुआ था 86 में और कौम खड़ी हो गई थी पूरी, उस जमाने में भी ये मिनी बस वाले जिस तरह गाड़ियां चलाया करते थे, रेस लगा रहे होते थे एक दूसरे से, और हमारे बच्चे बच्चियों को, बुजुर्गों को, नौजवानों को कुचलते हुए चले जाते थे, तो फिर कौम को फैसला लेना पड़ा। हम ये नहीं कह रहे कि कानून अपने हाथ में ले लें, लेकिन उस जमाने में भी फिर बिलाखिर वो लावा जो पक रहा था फटा, और फिर जो कुछ भी हुआ वो आप सब ने देखा। और फिर एक लंबे अरसे तक कम से कम इस तरह के हादसा तवातुर के साथ हमने नहीं देखे, कमी आ गई। उस जमाने में ज़ाहिर एमक्यूएम बहुत मजबूत थी, और एमक्यूएम का सिक्का चलता था। और जब एमक्यूएम ज़माने के बाद से बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी हुई, क्योंकि अवामी इशूज़ पर बात करती थी, अवामी इशूज़ पर रिएक्ट आता था, उनका रिएक्शन होता था, लोग उनके साथ थे। अब तो हालात ही हो रहे हैं ना, अब तो अवाम जिसके साथ है या नहीं है वो आपके सामने ही है। कोई कहता रहे कि जी हमने इतनी सीटें जीत ली और अवाम ने वोट दिया है, तो फिर आपके सामने भाई, अगर अवाम ने वोट दिया है, आप जीते हैं अवाम के वोट से, तो फिर अवामी मसाइल पर बात भी कीजिए। या आपको नहीं लगता कि पिछले 1-1.5 माह में जो 92 अफराद, 92 खानदान उजड़ गए, उस पर आपने क्या किया आज तक? लेकिन बार पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, चौथी हुकूमत है, उनसे भी रिक्वेस्ट कर करके थक गए लोग, कुछ नहीं हुआ अब तक। हम ये नहीं कह रहे कि उन सबको फांसी चढ़ा दें, हम ये कह रहे हैं कि जनाब कम अज़ कम लगाम तो डालिए। जब आपने ऑर्डर दिया हुआ है कि सुबह 6 से रात 11 तक हैवी ट्रैफिक नहीं चलेगा, तो फिर नहीं चलना चाहिए। और ये कोई बहुत बड़ा मसला इसलिए बना दिया कि उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। वरना जिस इलाके में भी हैवी ट्रैफिक चलती है, डंपर टैंकर चलते हैं, और वहाँ हादसा पेश आता है, तो वहाँ का आसान हल ये है कि आप वहाँ के एसओ के खिलाफ एफआईआर कटवा दें। हुकूमत कहे कि एसओ जिम्मेदार होगा, उसकी एफआईआर कटेगी। आप देख लीजिएगा सारे ट्रैफिक वाले जो टोलियों की शक्ल में आगे पीछे बैठकर पैसे बटोर रहे होते हैं, जो टैंकर्स को, बड़ी हैवी ट्रैफिक को चलने देते हैं, जो सिर्फ मोटरसाइकिलों पर जोर निकालते हैं, हजार रुपये चलान बेचारे गरीब लोगों पर, वो सारे आपको ड्यूटी पर नजर आएंगे खड़े हुए, फिर नहीं होंगे हादसा। लेकिन हो नहीं रहा ऐसा। तो आफाक अहमद साहब ने जब कहा, तो आज उसका गमगुस्सा लोगों का था, वैसे ही मौजूद था। और फिर लोगों ने जो ज़ाहिर, फिर क्या करें, देर आए वो वाली बात होती है ना, बजंग आमद, जंग आमद बजंग आमद वाली बात। तो फिर आगे जो ये हाथ इस तरह की फिर चीज़ें हुई। अच्छा, पहली बात तो ये, लोगों ने जलाया, कोई अच्छा अमल तो नहीं है, लेकिन जलाया जाकर जहां खड़े होते हैं टैंकर, वहां तो नहीं जलाया। आज भी 48 घंटों के अल्टीमेटम के बाद भी वो रिहायशी इलाकों में कर क्या रहे थे, ये भी सवाल पूछे जाना चाहिए ना। फिर लियाकत महसूद साहब जो डंपर एसोसिएशन के सदर हैं, उन्होंने धमकी ये दी कि आफाक अहमद, जब तक आफाक अहमद पर एफआईआर दर्ज नहीं होगी, कराची के तीनों दाखिली रास्ते बंद होंगे, हम नहीं खोलेंगे। और फिर जिस तरह एक ज़माने में कहा था ना, कराची की चाबी हमारे पास है, एएनपी के शाहिद सैयद साहब ने, कराची की चाबी हमारे पास है, जब दिल चाहेगा हम खोल देंगे कराची को, जब दिल चाहेगा बंद कर देंगे। वो तो नहीं कर सके ऐसा, लेकिन अब हो रहा है ऐसा। उस ज़माने में ज़ाहिर हालात और थे, वाक़यात और थे, कौम साथ थी, खड़ी हुई थी, इस तरह की बदमाशियाँ नहीं हो सकती थी, लेकिन अब हो रही हैं। हम ये नहीं कह रहे डंपर एसोसिएशन वाले या डंपर मालकान को तबाह बर्बाद कर दिया जाए, बिल्कुल नहीं। हम ये कह रहे हैं सिर्फ उनको भी चाहिए कानून पर अमल दरामद करें। जब कहा गया है कि 6 से रात 11 तक ये नहीं होना चाहिए, हैवी ट्रैफिक सड़कों पर नहीं आनी चाहिए, लेकिन नहीं। ऐसे ऐसे वीडियोस मौजूद हैं, ये थोड़ी है कि कोई गलती से ऊपर बैठा उसको नजर नहीं आ रहा, सामने खड़े हुए लोगों पर डंपर चला करके, चढ़ा करके गए हैं, उसमें कौन कसूरवार है भाई? वो तो जानबूझ के लिए साफ पता चल रहा है, मार कर गए। खैर, आफाक अहमद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस बात करते हैं।
آفاق احمد صاحب کی پریس کانفرنس تھی. آفاق احمد کی پریس کانفرنس 4 ساڑھے 4 منٹ گزرے ہوں گے. وہ بات کر رہے تھے کہ جناب یہ اس شہر کا انفراسٹرکچر اس قابل نہیں ہے کہ اس پر ہیوی ٹریفک کا بوجھ اٹھایا جا سکے. چوتھی حکومت اس پارٹی کی اس پر توجہ دینی چاہیے. ابھی پریس کانفرنس میں گفتگو ہو ہی رہی تھی کہ جناب موقع پر پہنچ گئی پولیس. اب آفاق احمد صاحب بلند آدمی ہیں, انہوں نے تو فوراً دیکھا, انہوں نے ایس ایچ او کو, جیسا انسپیکٹر تھے ایس ایچ او تھا ان کو, اور انہوں نے کہا بھی آپ کیا کر رہے ہیں یہاں پر, مجھے اگر گرفتار کرنے آئے ہیں تو پھر باہر کھڑے ہوں آپ, میں پریس کانفرنس کر لوں پھر آپ آئیے گا, یا میں آ جاؤں گا باہر, لے چلیے گا جہاں لے جانا ہے آپ نے. تو وہ کہنے لگے نہیں ہم تو سیکیورٹی کے لیے آئے ہوتے ہیں. سیکیورٹی کے لیے آئے تو مطلب یہ کس طرح پریس کانفرنس ہو رہی ہے, آپ ڈائریکٹ اندر آ گئے. تو خیر پھر انہوں نے کہا جی ان کے لیے کرسی لائیں اور ان کو بٹھائیں. تو وہ پھر کرسی ورسی لا کے دی گئی, اور وہ وہاں جو ان کا لان ہے جہاں پریس کانفرنس ہو رہی تھی وہیں ان کو بٹھا دیا گیا. تو آفاق احمد صاحب پھر کی صورتحال سناتا ہوں. انہوں نے یہ کہا آفاق احمد صاحب نے کہ اس طرح لوگوں کا جو جلانا ہے ٹینکرز کو وہ غم غصہ ہے. میرے کارکنان نے نہیں جلائے. پہلی بات تو یہ, وہ کہتے ہیں کہ ایسے علاقوں میں بھی جلے ہیں ٹینکرز یا ڈمپرز جہاں میرا ایک بھی کارکن نہیں ہے, وہاں بھی تو اس طرح کے لوگوں نے غم و غصے کا اظہار کیا ہے جو پھٹ پڑے ہیں لوگ. پھر انہوں نے کہا جی لیاری ایکسپریس وے پہ ہیوی ٹریفک اس لیے نہیں چلائی جا سکتی کہ وہ اس طرح کا بنایا گیا ہے, اس مٹیریل کا بنایا گیا ہے, اس معیار کا بنایا گیا ہے کہ اس پہ ہیوی ٹریفک چل نہیں سکتی. تو اس میں عوام کا کیا قصور ہے؟ عوام کے ٹیکسز کے پیسوں سے آپ نے بنا تو دیا, لیکن اس معیار کا نہیں بنا سکے کہ ہیوی ٹریفک کا بوجھ برداشت کر سکے. پیسہ برباد کر دیا لوگوں کا آپ نے. پھر انہوں نے کہا جی بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں شاید میں فسادات کرانا چاہتا ہوں پٹھانوں کے اور مہاجروں کے. ایسا ہرگز نہیں ہے, کیونکہ پختونوں سے میرا کوئی جھگڑا نہیں, بلکہ بہت سارے لوگوں سے دوستیاں بھی ہیں. لیکن اپنے لوگوں کی ہلاکت پر کوئی سمجھتا ہے کہ میں خاموش رہوں گا تو ایسا نہیں ہو سکتا, میں آواز اٹھاتا رہوں گا. اور یہ بھی کہا انہوں نے آفاق احمد صاحب نے کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے, اور دیکھیے آفاق احمد صاحب نے کہا کہ میرے خلاف ایف آئی آر کی اگر بات کر رہے ہیں کہ جی آفاق احمد کے خلاف ایف آئی آر کٹوانی چاہیے اور ایف آئی آر درج کرانی چاہیے, لیاقت محسود نے کہا ہے, تو اس طرح تو پھر جو ڈمپر والا مار کر جاتا ہے, جو ٹینکر والا مار کر جاتا ہے, اس کے پھر مالک کے خلاف, اس کی ایسوسیشن کے خلاف ایف آئی آر درج ہونی چاہیے. اگر 92 لوگوں کو مار کر کے گئے ہیں تو چلے 92 لوگ میرے, ان کی فیملی میرے کہنے پر نہیں صحیح 50 تو میرے کہنے پہ ان کے خلاف ایف آئی آر کٹوا دیں گے, تو یہ مسئلے کا حل تو نہیں ہے. مارا کسی نے, جلایا کسی نے, ایف آئی آر میری کٹوانا چاہ رہے ہیں, میں ڈرتا نہیں ان چیزوں سے, کٹوا دیں, لیکن حل نہیں ہے یہ مسئلے کا. اچھا پھر خیر پولیس والے جو آئے تھے وہ وہاں بیٹھے رہے بعد میں بھی. تو بہرحال یہ تھا وہ. اور آفاق احمد صاحب نے یہ بھی جو میں نے بتایا آپ کو, تو انہوں نے سیکیورٹی کے حوالے سے آ کے بات کر دی. اور لاسٹ میں آفاق احمد صاحب نے یہ کہا کہ دیکھیے جی میں حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ شہر کے مختلف علاقوں سے گرفتار ہونے والے تمام معصوم شہریوں کو فی الفور رہا کیا جائے. پولیس فوراً جناب ایکٹیو ہو گئی. اب اندازہ کریں کراچی شہر کے سینکڑوں ہزاروں نوجوان, بچے بچیاں, بزرگ اسٹریٹ کرمنلز نے مار دیے. کتنے اسٹریٹ کرمنلز گرفتار ہوئے اب تک؟ 92 لوگوں کو پچھلے 1 جنوری سے اب تک مارے جا چکا. ڈمپر کچل دیا, ڈمپرز نے, ٹینکرز نے, ہیوی ٹریفک نے. پولیس حرکت میں کیوں نہیں آئی؟ کتنے ڈرائیور بھاگ گئے, کتنوں کو گرفتار کر لیا آپ نے؟ آج جیسے ہی جلانا شروع کیا, غم غصے کا لوگوں نے اظہار کیا, تو فوراً پولیس حرکت میں آ گئی اور بہت سارے لوگوں کو گرفتار کر لیا. تو یہ نہ کیا جائے. اب پولیس اپنا کام کرے جو ان کا بنتا ہے. پولیس کا کام ہے قانون پر عمل درآمد کرانا. ہیوی ٹریفک سڑکوں پر آ رہی ہے اجازت کے بغیر, تو عمل درآمد کرانا ٹریفک پولیس کا کام ہے. تو یہ انہوں نے پریس کانفرنس آج کی ہے, جس میں میں نے کہا میں چھوٹا سا مختصر سا بھی لوگ آپ کے سامنے رکھ دوں. آفاق احمد صاحب کے حوالے سے جو خبریں ہو رہی ہیں گرفتار کیا گیا, ان کو گرفتار نہیں کیا گیا. پولیس ضرور پہنچی, ان کی پریس کانفرنس کے دوران آ گئی, جس پر انہوں نے پوچھا بھی پریس کانفرنس کرتے کرتے جناب آپ یہاں کیا کر رہے ہیں, جس پر پولیس والے نے جواب بھی دیا کہ ہم تو اس لیے آئے ہیں. تو بہرحال ان کو گرفتار نہیں کیا گیا, لیکن تقاضا وہاں سے ہو رہا ہے کہ ایف آئی آر کاٹی جائے, ان کو گرفتار کیا جائے. تو اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیں اور اپنے حقوق کے لیے آواز ضرور بلند کیجیے. ہم ظاہر ہے میں کبھی بھی درس نہیں دوں گا آپ کو, کبھی بھی میں نے نہیں کہا کہ تعصب کی بنیاد پر اور یہاں کوئی فسادات پھوٹ پڑے, بالکل نہیں. ہم سب ایک ہیں, پاکستانی ہیں, ایک اسی شہر کے رہنے والے ہیں, اسی ملک کے رہنے والے ہیں, لیکن اپنے حق کے لیے آواز ضرور بلند کیجیے. مجھے اجازت, مولانا کے بعد.